सोप ऑपरा को लेते हैं. हाँ जी. सलाम सर. जी वालेकुम सलाम. क्या कहना चाहेंगे? सर मेरा एक छोटा सा सवाल है आपसे जी. कि बेशक किलिंग्स गलत है, किसी भी इंसान की हो, ठीक है, लेकिन अगर हम देखें अब मुसलमानों का कत्ल भी गलत है, आप उसके खिलाफ भी बात करते हैं, लेकिन आपकी वीडियोस में कभी ये बात नहीं हमने देखी कि आप उसको गलत कहें जो कि यूरोपियंस ने किया सब इलाकों में. ऑस्ट्रेलिया में गए उन्होंने वहाँ पे नेटिव्स मारे, अमेरिका में गए वहाँ के नेटिव्स उन्होंने मारे, उसके खिलाफ आपकी कभी कोई वीडियो में कोई कमेंट मौजूद नहीं. क्योंकि तो कभी ये इस तरह की बात हुई नहीं है. और अच्छा कि आपने पूछ लिया. जो कलोनियलाइजेशन के ऊपर जो बात हुई थी, बल्कि हकीकत जो के साथ भी डिबेट हुई थी, उसमें मैंने ये कहा था कलोनियलिज्म का मुझसे आप क्या मांगते. सारी बात है, कलोनियलिज्म कोई डिफेंडेबल चीज़ नहीं है. ये उस ज़माने की वो चीज़ें थी जो होती रहती, जिससे हमारे पॉइंट ऑफ व्यू को तकवीत मिलती है. वो ऐसे कि हर ज़माने के लोग अपने ज़माने के हिसाब से लोगों पे जबर करते रहे हैं. और आजकल के ज़माने का जबर और है. जो अमेरिकन इंपीरियलिज्म है वो और तरह का इंपीरियलिज्म है एज अपोज टू जो ब्रिटिश या यूरोपियन कलोनियलिज्म था इन द 17th 18th 19th सेंचुरी तक. और उससे पहले जो डार्क एजेस थी उसमें भी जो इस्लामिक कलोनियलाइजेशन थी. बल्कि मेरा खाली पॉइंट मैं उस डिबेट में उठाया था मैंने कि वो, हाँ, जब हकीकत ने पूछा था कि कलोनियलाइजेशन के बारे में आपका क्या ख्याल है, तो मैंने कहा अरब कलोनियलाइजेशन की आप बात कर रहे हैं. मुझे पता था वो किसकी बात कर रहा. तो बात तो वही आ जाती है कि ये तो सारी चीज़. मैंने इस्लामी फतूहात के ऊपर भी बात नहीं की. मैंने इस्लाम की इन्वेजन के जो स्पेन के ऊपर इन्वेजन है मैंने उसके ऊपर भी बात नहीं की. अब कोई टॉपिक आएगा तो उसके ऊपर बात कर लेंगे, और जितना इल्म होगा उसके ऊपर बात कर लेंगे. तो जो आप बात कर रहे हैं कि जो वाइट यूरोपियंस ने नॉर्थ और साउथ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में जो कलोनियलाइजेशन की थी, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है? ऑब्वियसली जो कत्ले आम इन्होंने किया बड़ा गलत किया. आजकल के इखलाक के म्यार के मुताबिक उसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है. लेकिन उस ज़माने के इखलाक जो थे वो यही होता था उस ज़माने में. और वही हम आपको एग्जांपल देते हैं कि जो मुसलमानों ने भी जो हज़रत, मैं तो इतना डिस्काउंट देता हूँ कि जो हज़रत मोहम्मद ने किया, हालांकि एविडेंस मिलता है कि हज़रत मोहम्मद ने ज़्यादा एक्सेसिव फोर्स यूज़ की, लेकिन ठीक है, ऐसे ही होता था. अगर हज़रत मोहम्मद ये काम ना करते तो उन काफरों ने उनके साथ ये काम कर देना था. ऐसा हो सकता था. तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं है. इसके ऊपर तो मुझे नहीं समझ आती कि लोग, शायद मेरा ख्याल उसकी वजह ये है, लोगों को जो स्केप्टिसिज्म होता है वो ये होता है कि शायद कोई एजेंडा ना हो, शायद कोई अब चूंकि इस ऑडियंस में ज़्यादातर लोग, क्योंकि उर्दू बोलता हूँ, उर्दू में ज़्यादातर लोग इंडियंस भी होते हैं, और ज़्यादा मेजॉरिटी इंडियंस की ही चैनल की. आई थिंक 45% मेरा ख्याल लास्ट आई चेक्ड कि इंडियंस हैं, और 20% मेरा ख्याल पाकिस्तानी हैं, बाकी के इधर उधर. तो उसी हवाले से आप हिंदुइज्म या इंडिया की पॉलिटिक्स के ऊपर देखें, कुछ 250 से ज़्यादा वीडियोस हैं उसके ऊपर. तो वो टॉपिक के ऊपर डिपेंड करता है. अगर मैं अरब मुस्लिम होता तो शायद मैं पैलेस्टाइन कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर ज़्यादा बात कर रहा होता. या जो गोरे एथियस जो हैं वो स्पेनिश इंक्विजिशन वगैरह की बड़ी बात करते हैं, क्योंकि उन्होंने क्रिश्चियनिटी को टारगेट करना होता है. जो कलोनियलाइजेशन के साथ जब वो आए थे तो वो जीसस का उन्होंने वो स्लीव उठाई होती थी, और उनको लोगों को कन्वर्ट उनको भी करने के चक्करों में होते थे. तो वो उसके ऊपर बहुत बोलते हैं. अब ये चूंकि हमारा टॉपिक नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, या इतना नॉलेज नहीं है, या लोगों का भी इंटरेस्ट उसमें नहीं है, तो इसलिए कभी बात नहीं है इसके ऊपर. तो लेकिन चलें, ऑन द रिकॉर्ड ये मैंने कह दिया कि मेरे कलोनियलाइजेशन के बारे में, कलोनियलिज्म के बारे में क्या ख्याल है. बड़ा गलत काम हुआ, बड़े लोगों को मारा गया, बड़ा जुल्म हुआ नेटिव्स के ऊपर, चाहे वो एबोरिजिनल ऑस्ट्रेलियंस थे या नेटिव अमेरिकन थे, उन सारों के ऊपर बड़ा जुल्म किया गोरों ने. और गोरों ने इसी तरह कब्जा किया, और उसकी आजकल के अखलाकी म्यार के मुताबिक उसकी कोई जगह नहीं है. वो सारे लोग बड़े जालिम लोग थे. चलें, अब तो रिकॉर्ड के लिए हो गया ठीक. लेकिन जिस दौर में कोई पावरफुल होती है जो कोई कम्युनिटी, या वो जाती है किसी जगह पे और जाके वहाँ पे कब्जा कर लेती है, इसमें मज़हब को क्यों पेल देते हैं आप? क्योंकि अब अमेरिकन की हम इंग्लिश बोलते हैं, पूरी दुनिया में बोलते हैं, उसकी यही वजह कि वो पावरफुल थे, या यूरोपियन थे, उन्होंने जगहों पे कब्जे किए, उनका बाय प्रोडक्ट इंग्लिश या उनका कल्चर पूरी दुनिया में फैल गया. अब इस्लाम भी इसी तरह एक बाय प्रोडक्ट है उसी फतूहात का. तो दोनों फिर जस्टिफाइड हैं चीज़ें, तो उसको हम क्यों गलत कह रहे हैं? नहीं, क्योंकि हम उसको भी गलत ही कह रहे हैं. जो वेस्टर्न कलोनियलिज्म है उसको मैंने गलत कह दिया ना, तो उसी तरह अरब कलोनियलिज्म भी गलत है. और जो मेन पॉइंट है
وہ یہ ہے کہ ہم ویسٹرن ڈارک پاسٹ کو کرٹیسائز کر کے 21ویں صدی میں زندہ رہ سکتے ہیں, لیکن آپ عرب کلونیلائزیشن کو یا اسلامک ایکسپینشنزم کو غلط کہہ کے مسلمان نہیں رہ سکتے. آپ کو کوئی مسلمان عالم اس بات کو جو کانکویسٹ ہوئے تھے فارس کے, مصر کے, جارڈن کے, ایون اسپین تک کو شاید کرٹیسائز کچھ لوگ کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ وہ تھوڑا اگلی سینچری میں ہوا تھا, لیکن جو امیڈیٹ کانکویسٹ تھے جو آپ کے خلفائے راشدین کے دور میں ہوئے تھے اس کو کوئی کنڈیم نہیں کرتا. تو بندہ پوچھے کیا کرنے گئے تھے آپ ادھر؟ اگر ویسٹرن امپیریل جو کلونیلائزیشن تھی, برطانیہ والے, ڈچ ایسٹ انڈیا کمپنی اور یہ جتنے بھی فرینچ کلونیلائزیشن تھی, یہ جتنی بھی کلونیلائزیشن, آپ ان کے سارے لوگوں کو برا بھلا کہہ سکتے ہیں آج کے زمانے میں. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں غلط تھا, لیکن آپ کیا خلفائے راشدین کی فتوحات کو غلط کہہ سکتے ہیں؟ اس کا کلیئر مقصد ہی یہ تھا کہ ہم نے ایکسپینشنزم کرنی ہے. تو جو آپ کہہ رہے ہیں مذہب کو کیوں پھیل دیتے ہیں, کلیم ڈفرنٹ ہے. ویسٹرن سویلائزیشن مائٹ ہیو بین بلٹ آن کلونیلائزیشن, اور یہ اس کے ریمننٹس ہیں جو ہوا. اب واپس تو نہیں جایا جا سکتا کہ 14ویں صدی میں جا کے کولمبس کو تو نہیں کہا جا سکتا کہ اب ادھر نہ جاؤ 15ویں صدی میں کہ بھائی آپ نے ادھر نہیں جانا. وہ تو اب نہیں ہو سکتا, جو ہو گیا وہ تو ہو گیا, لیکن اس کو اکنالج تو کیا جا سکتا ہے نا. اور اس کی اور ادھر کلیم ڈفرنٹ ہے. ادھر کلیم ہی ہو رہا ہے کہ یہ ایک اسپیشل پریولیج ہے. پولیٹیکل سپریمیسی جو کی گئی, ملٹری فتوحات جو کی گئیں, وہ تو ہمیں پتہ ہے, اس میں انڈرسٹوڈ بات ہے. اور اگر آپ کا کلیم بھی اتنا ہی ہو نا کہ ہاں بھائی کیا ہو گیا, مسلمانوں نے بھی, ان کے پاس پاور تھی, انہوں نے قبضہ کر لیا, یہاں تک بات ٹھیک ہے, اس کو ہم بھی ماننے کے لیے تیار ہیں. لیکن آپ کا کلیم ہو رہا ہے, یہ ڈیوائن کام ہے. اس کے اوپر اخلاق جو وقت کی جو بندش ہے وہ پوری نہیں ہو سکتی. فار ایگزامپل اگر آپ کا کلیم یہ ہے کہ یہ ایک زبردست نظام ہے جو دیا گیا ہے, اس کی جو لیڈرشپ تھی, رسول اللہ وہ سب سے بہترین انسان تھے, ان کا نمونہ وہ آج سے 4000 قبل مسیح میں بھی بہترین تھے اور آج کے زمانے میں بھی بہترین ہے, تو وہ آپ کا کلیم اڑ جاتا. کیونکہ اگر وہ بھی اسی طرح کے ایکسپینشنسٹ تھے, قبضے کرتے تھے, قافلے لوٹتے تھے اتھارٹی سے, ہی یوزڈ ٹو ڈو دیٹ, تو پھر ان میں اور ان وقت کے لوگوں میں کیا فرق ہے؟ چنگیز خان کی, ہم سکندر اعظم کی بات ابھی بھی اس کو گریٹسٹ جنرلز میں شامل آتے ہیں, لیکن ہمیں پتہ ہے اس نے گردنیں اتاری بڑے لوگوں کی اس زمانے کے حساب سے اس نے کہا. لیکن کوئی یہ تو نہیں کہتا وہ آل ٹائم گریٹسٹ پرسن تھا مورلی بھی, وہ تو کوئی نہیں کہتا. آپ کا کلیم ڈفرنٹ ہے, دیٹس دا پرابلم. چلیں, ہیو دا لاسٹ ورڈ, وی نیڈ ٹو ریپ دس اپ. تو اگر آج سے 50 سال بعد آپ کی ایفرٹس کی وجہ سے سب نیوٹرلائز ہو جائے اور ہم اس کو بھی برا بھلا کہنے لگ جائیں, تو پھر ٹھیک ہے, یہ پھر جسٹیفائی نہیں. جسٹیفائی سے کیا مراد سر آپ کا؟ جسٹیفائی نہیں, ہم جسٹیفائی تو ابھی بھی کیا جا سکتا ہے اگر آپ کا کلیم اتنا ہو کہ ہاں بھی دیور ملٹری جینیسز تھے یہ لوگ. خالد بن ولید کو ویسٹرن لوگ بھی ملٹری جینیس کہتے ہیں, اور وہ ملٹری جینیس تھی, دیٹس اٹ. سو واز سکندر اعظم, سو واز ہینیبل, so many other, چنگیز خان and all these people. تو وہ ملٹری جینیس تھے, that's it. ہم وہیں تک رکھیں گے بات. اس کے اگلا جو آپ لوگوں کا کلیم ہوتا ہے وہاں پہ پھنس جاتے ہیں, وہاں پہ کہتے ہیں اسپیشل چیز ہے, یہ اسپیشل کیس ہے. جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اسپیشل کیس ہی نظر آتا, ہمیں وہی کام نظر آتا ہے جو باقی لوگ بھی کرتے تھے. اور آج سے 50 سال بعد لوگ اس کو, ابھی آپ دیکھ لیں, ابھی بھی لوگوں کو دکھا دیا جائے کہ بنو قریظہ میں کیا کیا گیا, یا کن لوگوں کو مارا پیٹا گیا, کس طرح وہ ام کرفا کو چروا دیا گیا, ٹھیک ہے, وہ تبری میں واقع, اس طرح کے وہ بڑے بے تحاشا واقع ہیں رسول اللہ کی زندگی میں. میں یہ اکثر کہتا ہوں اگر ہم ٹائم ٹیلی پورٹ کر کے, اگر ہم کسی بھی آج کل طالبان اور داعش کو چھوڑ کے عام مسلمان کو, آپ کو بھی, اگر میں بیک ٹو دا فیوچر والی ٹائم مشین میں لے جا کے 628 عیسوی میں لے کے عرب میں مدینہ میں لے جاؤں, تو آپ لوگوں کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. ویسے ہی کھڑے ہوں گے جیسے اگر آپ آج سعودی عرب میں جب کسی کی گردن اڑ رہی ہوتی ہے نا, تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے, آپ کہیں گے یار یہ کیا کام ہے. تب جب ان کو چیرا جا رہا ہے, ان کو قتل و غارت ہو رہی ہے, آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے. آپ ایک بار اپنی آنکھ سے دیکھ لیں گے, آپ کہیں گے نہیں یار یہ ہماری اخلاقیات جو ہیں بہت بہتر ہیں آج کل کے لوگوں کی. تو یہ anyway that's the case. تو چلیں, بہت شکریہ سر آنے کا, تھینک یو. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.